बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। नाज़रीन मुकर्रम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ARYQ TV पर आज के खुसूसी प्रोग्राम तकरीब सिपास के साथ आपका मीज़बान सफदर अली मोहसिन दाता की नगरी लाहौर से आपके खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, कुछ बाबरकत रूहें ऐसी होती हैं जिन्हें अज़ल ही से तौसीफ़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के लिए चुन लिया जाता है। वो अदम से वजूद में आकर वही काम करते हैं जिसके लिए उनका चुनाव किया गया होता है। दर हकीकत ऐसे मुबारक वजूद हाफिज़ मज़हर रहमतुल्लाह अलैह के इन अशआर की चलती फिरती तस्वीर मौजूद होते हैं। हमेशा मिदहते खैरुल अनाम में गुजरे, दुआ है उम्र दुरूदो सलाम में गुजरे। हमेशा मिदहते खैरुल अनाम में गुजरे, दुआ है उम्र दुरूदो सलाम में गुजरे। ज़हे के मेरा वजीफा रही है नाते नबी, खुशा के मेरे शबो रोज काम में गुजरे। सबा मदीने से आए सबा मदीने चले, नबी से नामा नबी से पयाम में गुजरे। दुरूद पढ़ते हुए हश्र में चलो मजहर, ये मरहला भी इसी एहतमाम में गुजरे, ये मरहला भी इसी एहतमाम में गुजरे। नाज़रीन मुकर्रम, खुशबख्तों के इसी वकी कबीले का एक मोतबर नाम है जनाब साहिबजादा सैयद ज़बीब मसूद शाह का। बचपन के अय्याम से आज के दिन तक नाते रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनका हवाला, इनकी पहचान और इनका तारुफ है। साहिब नात अलैहि तहियत वस्सना के मुबारक जिक्र के तुफैल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन्हें पूरी दुनिया में इज़्ज़त, एहतराम, शोहरत, वकार और मोहब्बतों से नवाजा। इनके नातिया सफ़र के दौरान इन्हें ढेरों एजाज़ात, इनामात, इफ्तिखारात नसीब हुए। इसी सिलसिला में हाल ही में हुकूमत पाकिस्तान ने इनकी फ़न्नी खिदमात के एतराफ़ में इन्हें बहुत आला सिविल एजाज़ से नवाजा, यानी तमग़े इम्तियाज़ से। ऐन आलम शबाब में इस दर्जा तरक्की पाना और अपने शोबे में इस दर्जे पर पहुँचना, मुझे अपने दिल की बात कहने दीजिए कि ये इन्हीं का खासा है, इन्हीं का हिस्सा है। बहुत कम लोग हैं शोबाए नात में ऐसे जिन्हें ऐन जवानी के आलम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शोहरतों का बामे उरूज बख्शा है। ARYQ TV की आज की इस मुबारक नशिस्त में हम दर हकीकत इन्हें मुबारकबाद देने और इनकी खिदमत में अपनी मोहब्बतें पेश करने के लिए जमा हुए हैं। तो सबसे पहले मैं अपनी जानिब से चेयरमैन ARYQ TV हमारे इंतहाई मुकर्रम जनाब हाजी अब्दुल रऊफ साहब की जानिब से, सीनियर एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर ARYQ TV जनाब मोहम्मद आमिर फैयाजी की जानिब से और ARYQ TV की पूरी टीम की जानिब से जनाब साहिबजादा सैयद ज़बीब मसूद शाह को मुबारकबाद पेश करता हूँ। एक बेनाम कोई नसब मिल जाए, काश मदा है पैगंबर का लक़ब मिल अस्सलामु अलैकुम शाह जी। और ढेरों मुबारकबाद, हमारी मोहब्बतें आपके खिदमत में। बल्कि आप इजाज़त दें तो मैं जनाब हासिनी सैयद के 6 मिसरे और उनका लहजा इस्तेमाल करते हुए मंजूम मुबारकबाद पूरी दुनिया के नाजरीन के साथ आपको पेश करूंगा। मुनफरिद लै तेरी अंदाज मुबारक, मुनफरिद लै तेरी अंदाज मुबारक, लहन पाकीज़ा है आवाज़ मुबारक, लहन पाकीज़ा है आवाज मुबारक, नातिशे पढ़ने का एजाज मुबारक, तुझको ये तमग़े इम्तियाज मुबारक। जिक्र अहमद तेरा मकसूद रहे, जिक्र अहमद तेरा मकसूद रहे, इब्ने मसऊद तू मसऊद रहे, इब्ने मसऊद तू मसऊद रहे। एक दफा फिर बारे दिगर शाह जी बड़ी मुबारकबाद। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मजीद कामयाबियों से आपका ये रास्ता हमेशा मुनव्वर रखे। नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं मुबारकबाद के इस मरहले के बाद मुअज़्ज़ज़ मेहमानों के खैर मकदम की तरफ और उनके तारुफ की तरफ और उनकी खिदमत में सलामी पेश करने की जानिब। जनाब साहिबजादा सैयद ज़बीब मसूद शाह के साथ तशरीफ़ फरमा है अर्ज़ वतन की एक बड़ी वकी शख्सियत।
اللہ رب العزت کے ایک نیک بندے وصاف محمد و آل محمد حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ کے فرزند ارجمن عرض وطن کی بہت ممتاز معتبر شخصیت ہمارے قدیمی محسن اور مشفق جناب صاحبزادہ کاشف محمود واصف. السلام علیکم قبلہ. وعلیکم السلام. بہت شکریہ حضور تشریف آوری کا. آج کے بہت آپ کی مہربانی کہ اس خوبصورت محفل میں شاہ صاحب کے ساتھ آپ نے ہمیں بھی مدعو کیا، اور یہ بہت ہی اعزاز کی بات ہے کہ شاہ صاحب کے ساتھ ایک تعلق بھی ہے، نسبت بھی ہے اور محبت بھی ہے، اور ساتھ میں جی اللہ تعالیٰ نے انہیں جس اعزاز سے نوازا ہے یہ بھی بہت بڑی اور قیمتی بات ہے. بے شک بلا شبہ آپ نے صحیح فرمایا. ناظرین بڑھتے ہیں اپنے اگلے مہمان کی طرف. عرض وطن کے اسلامی دنیا کے وہ خوش گلو خوش نوا اور خوبصورت پڑھنے والے ثناخوان رسول جنہیں بلا مبالغہ پوری دنیا میں محبتوں کے وسیع جذبے حاصل ہیں. ہر دل میں اور نعت شریف سے محبت کرنے والے دل میں ان کا بسیرا ہے. اللہ رب العزت نے خوش گلوئی کی خوش نوائی کی بے پناہ دولتیں ان کے سینے میں عطا کر رکھی ہیں. درد سوز اور آنکھوں کا نم بھی اللہ رب العزت نے انہیں ہمیشہ عطا کر رکھا ہے. چکوال کی دھرتی سے عرض وطن کے عالمی شہرت یافتہ ثناخوان رسول میرے آپ سب کے بہت محبوب جناب خالد حسنین خالد. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. خالد بھائی آپ کی تشریف آوری کا بھی بہت شکریہ. بہت خوشی ہوئی شکریہ آپ کی کہ اس نشست میں. تقریب میں مجھے بھی یاد کیا گیا، اور یقیناً ہم سب کے لیے یہ اعزاز کی بات ہے کہ سب سے بڑا تمغہ تو حضور کا نعت خواں ہونا ہے، اللہ اکبر. لیکن حکومتی سطح پہ اس کا سراہا جانا اور اس چیز کو تسلیم کیا جانا جو ہے وہ نہایت خوش آئند امر ہے. اور اس بات کی یہ نشانی ہے کہ کسی بھی فیلڈ میں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مذہب سے جب اٹیچ ہوں گے تو شاید ہم دنیا سے دور ہو جائیں گے. بالکل ایسا ہی ہے. لیکن حضور کی ذات کے ساتھ اور آپ کی نعت کے ساتھ وابستہ ہو کے آپ کو دنیا اور دین دونوں کی بھلائیاں ملتی ہیں. بے شک صحیح فرمایا. الحمدللہ علی احسانہ. الحمدللہ. میری آج کی اس نشست کے اور تقریب سپاس کے اگلے مہمان نوجوان محقق بہت تازہ لہجے کے نعت گو اور چیئرمین ہیں نعت مرکز انٹرنیشنل کے. نعت کی خدمات کے حوالے سے اس نوجوان کو بھی وسیع پذیرائی حاصل ہے. میری مراد ہے جناب ارسلان احمد ارسل سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ارسلان بھائی آپ کا بھی خیر مقدم تقریب میں. اور آج آپ کے لیے تو دوہری خوشیوں کا عالم ہوگا کہ آپ کے دیرینہ رفیق بھی ہیں، بلکہ اگر صوفیاء کی زبان میں کہوں تو آپ کی پرانی سہیلی بھی ہیں جناب صاحبزادہ سید زبیب مسعود. تو آپ کا خیر مقدم. زیادہ خوشی کی بات. الحمدللہ. اللہ رب العزت خوشیوں کا یہ جہان سلامت رکھے. ناظرین آج کی تقریب سپاس میں ایک سید زادہ باقی ہے جس کا اسم گرامی ابھی مجھے پکارنا ہے. حضور کی آل کا گل معطر ہمارے انتہائی مکرم مہمان اور فرزند ارجمن جناب صاحبزادہ سید زبیب مسعود شاہ، جناب صاحبزادہ سید حذیفہ مسعود. السلام علیکم حذیفہ صاحب. السلام علیکم. چلے میں آپ کے حصے کا وعلیکم السلام بھی خود ہی کہتا ہوں. آپ ٹھیک ہیں؟ مائک میں بولیے. آپ ٹھیک ہیں؟ بابا ماشاءاللہ بابا کے ساتھ آئے ہیں. ماشاءاللہ جیتے رہیے. اللہ رب العزت حضور کی آل کو سلامت رکھے اور ہماری نسلیں حضور کی آل کے صدقے سلامت رہیں. ناظرین آج کی تقریب سپاس میں ہم صاحب تقریب سے ہی گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. جناب صاحبزادہ سید زبیب مسعود شاہ. زبیب بھائی بہت قیمتی لمحہ ہے، خوبصورت لمحہ ہے محبتوں کا، اور ایک جہان ہے آج الحمدللہ ARYQ-TV پر بھی. اور اللہ رب العزت کی یہ بھی مہربانی ہے کہ ARYQ-TV وہ ادارہ ہے کہ جن کے ذریعے آپ کا پیغام پوری دنیا میں نشر ہوا. ایک ثنا خان سے لے کر ایک سنگل پارٹیسپینٹ سے لے کر پھر ٹیم لیڈر کے طور پر، پھر ایک پورے جو ہمارا سب سے بڑا مقابلہ نعت ہے پوری دنیا میں، ٹرینڈ سیٹر ہے مرحبا یا مصطفیٰ، مسلسل کئی سال، پھر اس کے منصفی کے اور جج کے فرائض سر انجام دینا. آپ کا جو پورا کیریئر ہے الحمدللہ ARYQ-TV کے ذریعے پوری دنیا میں نشر ہوا ہے. تو ہمارے لیے بھی یہ خوشی کی بات ہے کہ ایک ہمارے آپ ٹیم کا ایک حصہ ہیں. تو اگر میں بچپن سے شروع کروں تو بہت لمبی کہانی بنے گی، لیکن میں چاہوں گا کہ کچھ چیدہ یادیں، سفر کا آغاز کیسے ہوا اور پھر اس سفر کو کیسے جو ہے وہ مزید جو ہے ایکسیلریٹ کیسے کیا، وہ کون سا لمحہ آیا کہ جب آپ آگے بڑھے اور پھر ایسا آگے بڑھے کہ پھر باقی دنیا کو اس میدان میں پیچھے چھوڑتے گئے. آغاز کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں
एयर वाई ग्रुप का हाजी अब्दुल रऊफ साहब का, आमिर फयाजी साहब का, यहाँ ज़हीर साहब, एयर वाई क्यू टी वी की पूरी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने अल्लाह करीम ने जो करम नवाजी की, जिस एजाज़ से मुझे उसने नवाजा, तो उस खुशी को इन्होंने मतलब अपनी खुशी समझा। जाहिर सी बात है, ये फैमिली की बात है। तो बिलाशुबा एक लंबे अरसे से मैं मुंसलिक हूँ क्यू टी वी के साथ, और हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह हम अपना घर ही समझ के आए यहाँ पे। बेशक, बिल्कुल सही कहा आपने। जिस तरह मरहबा या मुस्तफ़ा का आपने जिक्र किया, तो वो भी एक लंबी दास्तान बन चुकी है अब। और अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया भर में उसकी मकबूलियत है, और उस मुकाबले से हमें बहुत बहुत अच्छा पढ़ने वाले लोग मिल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस दफ़ा 10 साल हो जाएंगे उसे अभी इंशाअल्लाह कुछ ही दिनों में उसकी जी हाँ, बिल्कुल। आजकल ऑडिशन जो है वो बिल्कुल शुरू हो जाते तो हैं। मैं ये जितनी कामयाबियां हैं अल्लाह करीम का ख़ास फजल व एहसान हुज़ूर अलैहिस्सलाम के सदक़े वसीले से, और इसमें जहाँ वालिदैन की दुआएं, उनकी मेहनतें शामिल हैं, वहाँ मेरे लिए मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ी हस्ती जो है वो मेरे उस्ताद गिरामी हज़रत सैयद मंज़ूरुल कौनैन शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह। तो आज अगर वो होते तो ये उस दौर की बात है कि जब 97 में मैंने पाकिस्तान टेलीविज़न का मुकाबला पहली दफ़ा जीता तो मैं जब उनके घर पहुंचा, तो चूँकि लाइव चल रहा था उन दिनों, पीटीवी से लाइव चलता था, तो मुझे देखते ही इस तरह दूर से बाजू फैला, ओ मेरा पुत्र जीत के आया। अल्लाह तो इस तरह माथे पे एक दफ़ा नहीं, कोई 5 दफ़ा उन्होंने बोसे लिए, अल्लाह अकबर, मेरा पुत्र जीत के आया। वाह। फिर सेकंड टाइम जब मैंने जीता 1998 में, उस वक्त भी यही आलम था, और उस वक्त मैंने लाहौर से पार्टिसिपेट किया था, और मुझे घर से निकलते वक्त जब मैं वहाँ से दुआ लेके निकलने लगा, तो फरमाने लगे कि ज़बीब बेटा तू लाहौर जा रहे हैं, ते तू अगर लाहौर तो जीत गया ना, ये समझ तू ऑल पाकिस्तान जीत गया। अरे क्या कह रहे हैं, अल्लाह, जाहिर बात है एक मेयार था, बहुत जबरदस्त पार्टिसिपेंट्स होते थे। वो मैं अल्हम्दुलिल्लाह लाहौर से भी जीता, ए रसूल अमी खातम, क्या कह रहे हैं, खातमुल मुरसलीन। तो फिर 1999 में थर्ड टाइम मैं जीता, तो उस दफ़ा फिर जो खुशी थी उनकी वो देखने वाली थी। अल्लाह, बड़ा अल्लाह, प्यार किया। अल्लाह अकबर। तो मेरा इस दुनिया में जो सबसे बड़ा एजाज़ है वो ये है कि मैं हज़रत सैयद मंज़ूरुल कौनैन रहमतुल्लाह अलैह का एक अदना सा खादिम हूँ, अल्लाह अकबर, उनका शागिर्द हूँ। अल्लाह अकबर, अल्लाह। तो बाकी शुरुआत ऐसे हुई कि भाई बड़े नात शरीफ पढ़ा करते थे, बिशारत भाई, तो हर जुमे को जैसे मतलब जुमा से पहले बच्चे नात पढ़ते हैं, तो उनके साथ मैंने भी जाना करना, लेकिन मैं थोड़ा नहीं, ठीक शरारती था। अच्छा, तो वैसे मुझे आपकी आज, क्योंकि हमारे पास वक्त भी काफ़ी मुयस्सर होगा, हाँ। तो आपके पुराने दोस्त बैठे हैं, और पुराने दोस्त बैक वक्त बहुत मोहब्बत भी करते हैं, ख़तरनाक भी बड़े होते हैं, और माजी की बड़ी याददाश्तें और वारदातें जो हैं वो कभी कभार एक जुमले में सामने ले आते हैं, लेकिन आपकी शरारतों से ज़बीब भाई मैं बात आगे चलाऊंगा, लेकिन हम एक वक्फे के बाद जा रहे हैं कि शरारत का ताल्लुक ज़हानत से है। ये दोनों बातें हम इंशाल्लाह वक्फे के बाद डिस्कस करेंगे। नाजरीन, आज की तकरीब सिपास पे जो जनाब साहिबजादा सैयद ज़बीब मसूद शाह के एजाज़ में मुनक्किद है ARYQ TV पर, यहाँ एक मुख्तसर सा वक्फा, आप इन कीमती यादों से जुड़िए रहेगा। जी नाजरीन, आपका एक दफ़ा फिर खैर मकदम है ARYQ TV पर। तकरीब सिपास जनाब साहिबजादा सैयद ज़बीब मसूद शाह के एजाज़ में सजी हुई है। शाह जी, बात हमारी टूटी थी शरारतों से, तो आपने कहा कि बचपन से ही बहुत शरारती हैं, तो आपके सारे दोस्त भी इस बात की तायद करते हैं। मैंने ऑफ एयर भी पूछा है इनसे, अच्छा, तो उन्होंने कहा शाह साहब ठीक कह रहे हैं। तो वो सफदर भाई, मैं मतलब भाई साहब के साथ जाना, शरारतें करके वापस आ जाना, तो एक दिन शायद कोई शरारत कोई संगीन हो गई, तो वापस आके बिशारत भाई ने माँ जी को बताया, तो उस दिन एक मेरा बड़ा एजाज के लचकदार छड़ी से अम्मा ने ना मेरी पिटाई की। वाह वाह, क्या तारीखी लम्हा होगा शाह जी वो। हाँ हाँ बिल्कुल, हाय हाय, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो उसके बाद अगले जुमे से पहले माँ जी ने एक कलाम मुझे तैयार कराया। माँ जी नात शरीफ पढ़ती हैं,
میلاد مصطفیٰ کی محفل سجا رہے ہیں، ذکر نبی کا صدقہ قسمت جگا رہے ہیں. اگر کیا اچھا ہوگا اگر اس کا یہ جو مکھڑا آپ نے پڑھا ہے تو یہ مائک حذیفہ بیٹے مائک بابا کو مائک دیجئے، یہ ہمیں ذرا ویسے ہی سنائیں جیسے بچپن میں آپ نے پہلی دفعہ پڑھا تھا، اسی طرح پڑھیے گا. میلاد مصطفیٰ کی محفل سجا رہے ہیں، میلاد مصطفیٰ کی محفل سجا رہے ہیں، ذکر نبی کا صدقہ قسمت جگا رہے ہیں، میلاد مصطفیٰ کی محفل سجا رہے ہیں، فوراً درخت دوڑا شاخیں جھکا جھکا کر، فوراً درخت دوڑا شاخیں جھکا جھکا کر، جب سن لیا کہ مجھ کو آقا بلا رہے ہیں، میلاد مصطفیٰ کی محفل سجا رہے ہیں. میں جو آپ کا اگلا دور ہے انشاءاللہ وہ میں اگلے مرحلے میں آپ سے ڈسکس کروں گا، کیونکہ اگر ساری کہانی ہم نے ایک ہی قسط میں سن لی نا زبیب صاحب تو اس کا لطف نہیں آئے گا. یہ پہلا مرحلہ ہمارا یہاں تک مکمل ہوا گفتگو کا کہ جب آپ کی والدہ محترمہ نے آپ کی نعت کی تربیت کا آغاز کیا، اور دوسرا مرحلہ یقیناً آپ کے استاذ گرامی تک پہنچے گا. انشاءاللہ اس کی بھی تفصیل آپ سے جانے کے میں چاہوں گا کہ باقی مہمانوں کو گفتگو میں شامل کریں. جناب صاحبزادہ کاشف محمود واصف، قبلہ نعت کی تربیت آپ کے گھر میں اور دن رات کے شیڈول میں شامل رہی آپ کے والد گرامی کی صورت میں، اور جتنی نعت شریف مناقب اور جتنے کلمات خیر اللہ رب العزت نے ان کے قلم کو نصیب فرمائے وہ بھی انہی کا حصہ تھا پاکستان میں بالخصوص. تو نعت کی تربیت آپ خود موجود رہے، نعت آپ کے والد گرامی لکھتے رہے، نعت آپ کے خون میں آپ کی رگوں میں شامل رہی، نعت سے محبت. آج سرکار کے ایک نعت خان کے اعزاز میں ہی یہ سارا سلسلہ ہے، تو آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں اور اس پر کیا کہتے ہیں؟ جزاک اللہ جی. میں جیسے خالد بھائی نے کہا کہ سب سے بڑا جو اعزاز ہے کہ اس بڑے دربار میں آپ عقیدت سے اپنا ہدیہ پیش کر رہے ہیں، اللہ اکبر، سب سے بڑی جو بات بلا شبہ اس سے بڑا اعزاز اور کوئی نہیں ہو ہی نہیں سکتا جی. اللہ اکبر. میں شاہ صاحب سے بھی کہہ رہے تھے کہ دیکھیں یہ حکومت پاکستان کا بھی اعزاز ہے کہ اس شعبے کو بھی وہ نواز رہے ہیں. اللہ اکبر. کہ یہ بھی ایک بہت ضروری بات ہے کہ ہمارے جو ملک کے جو خدمت گزار ہیں لوگ، جو صوفیہ کرام ہیں، ان کے خدمت گزار جو لوگ ہیں، جو نعت پیش کرنے والے ایسے لوگ جنہوں نے اس ملک میں اس ماحول کو جو ہے وہ بنا کے رکھا ہوا ہے. کیا کہہ رہے ہیں، بہت خوبصورت. اللہ یہ ہمارے جو پہچان جو ہے نا جی، ہماری پہچان ہی سرکار دو عالم کے حوالے سے ہے، اور ہماری کوئی پہچان نہیں ہے. بالکل صحیح. اللہ کو ماننے والے بہت سارے لوگ ہیں، بے شمار دنیا بھری پڑی. بالکل صحیح کہا. لیکن آقا کے جو غلام ہیں نا وہ ہم لوگوں کی جو ہے نا وہ پہچان میں ہیں جی. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو یہ سب سے بڑی جو قیمتی بات ہے کہ یہ پہلا اعزاز، یہ سب سے بڑا تمغہ ہے ایک بندہ مومن کے لیے. اللہ اکبر. اور میں نے بہت سارے لوگوں کو اپنی زندگی میں دیکھا سنا. ایک ہوتا ہے جی کلام، کہ کلام آ گیا آپ کے پاس. دوسرا ہوتا ہے جی اس کے ساتھ راگ، آواز لگتی. لیکن ایک جو ان کے اندر ایک خاص چیز ہوتی ہے نا، وہ ہوتی ہے تاثیر. وہ تاثیر جو ہے نا جی وہ ہر ایک کے پاس ہوتی نہیں. بڑی قیمتی بات ہے آپ کی جناب، تاثیر والی. کہ کلام آ گیا آپ کے پاس، راگ بھی آپ کو سمجھ میں آ گئی، لیکن تاثیر نہیں آتی.
तासीर सिर्फ उसके पास आती है जिसको अपने उस्ताद से या अपने गुरु से फैज मिलाओ। अल्लाहु अकबर, वाह। ये एक दुआ याफ्ता इंसान का काम है, ये ये बिल्कुल और किसी को नहीं मिलता है। बिल्कुल आपने अपनी बरहक बात की है कि तासीर सिर्फ या उस्ताद से मिलेगी या शेख से मिलेगी। या शेख से मिलेगी। दुरुस्त। वो अल्लाह सरकार ने एक छोटी सी कहानी सुनाई, आपने कहा कि एक वो बंदा अपना गुरु ढूंढ रहा था, तो एक बाबा मिला, उसने कहा ये बीज है, इसको जमीन में लगा दो और जो तुम्हें बुजुर्ग मिले उसके पाँव धोआ करो और पाँव धो के जो पानी मिले इसको बीज को दे दिया करो। हाय हाय, इससे निकलेगा एक पौधा आहा। और उस पौधे क्या पे कह रहे? निकलेगा जिस दिन फूल, और जो शख्स उस दिन आएगा वो तुम्हारा गुरु होगा। अल्लाहु अकबर। तो उसने वो खिदमत करना शुरू कर दी, जो बुजुर्ग मिले उसके पाँव धोए और उसे पानी दे। एक रोज फूल निकल आया और वो गुरु भी आ गया सामने। उन्होंने कहा जी आप तो मेरे गुरु हैं। उन्होंने कहा मैं तेरा गुरु नहीं हूँ, ये जिन जिन की तूने खिदमत की है सब तेरे गुरु हैं। हाय हाय, इनका फैज मिलता है तो ये फूल खिलता है। यानी जिन जिन का धोवन इस फूल को नसीब हुआ है वो सारे तेरे उस्ताद हैं। सारे तेरे आहा, उस्ताद हैं। भाई क्या कहना है। ये अल्लाह। पहला जो करीना है ना कि जी अदब के साथ, खुलूस के साथ। मैंने शादी में ये बहुत अल्लाह ने इनको इतना मकाम दिया है, इतनी इज्जत अफजाई दी है, लेकिन एक जो धीमापन और जो बुजुर्गों की तरबियत का जो असर नजर आता है ना, वो जो असल खमीर है, मैं ये कहता हूँ कि ये अल्लाह ताला इनमें बरकरार रखे। आमीन, इज्जतें अल्लाह ताला अता करने वाले बेबहा इज्जतें हैं, अल्लाह इनकी इज्जत में और इजाफा बहुत करे। शुक्रिया किबला, वाह ये वाह, मेरे वाह। जो सबसे कीमती मुझे बात इनमें लगती है ना, मुझे बहुत खुशी हुई जितने कीमती कलिमात आपने फरमाए हैं, ये मेरे लिए भी पूरी दुनिया की नाजरीन के लिए एक एसेट है। अल्लाह करीम आपकी तौफीकात का सिलसिला भी कायम दायम रखे और हज़रत वासिफ रहमतुल्लाह अलैह की जो खिदमात हैं अल्लाह उनका फैज़ सबको नसीब फरमाए। जनाब खालिद हसनैन खालिद, बहुत देरीना रफ़ीक आपके, बड़े महबूब दोस्त आपके, मजलिस भी, खलवत भी, जलवत भी, नात खानी भी, घर के ताल्लुक भी, आप कैसा देखते हैं सैयद ज़बीब मसूद को? हमारी जो फील्ड है उसमें वो बात तासीर वाली मैं करूँगा कि हम लोग स्टेज पे, और आपने भी जलवत खलवत की जब बात की तो शाह जी के यहाँ ये बात देखी जाती है कि एक नात खान के लिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं, एक ज़रूरी सामान के तौर पे मैं कहूँगा कि हर एक के साथ पोलाइट है और अच्छा खुश अखलाक है। बिल्कुल अखलाक हैं और अच्छे लहजे से। सिर्फ नात खान होना, सिर्फ कलाम पढ़ लेना, सिर्फ राग होना, अगर आपको राग आते हैं और नात आती है और आपके लहजे में दुरुस्ती है लोगों के साथ बात करने में, तो यकीनन ये आप रहमतुल्लिल आलमीन के उम्मती तो हैं लेकिन उस राह पे नहीं चल रहे आप। अल्लाह अकबर। आज के हमारे जितने सनाखा हैं उनको ये सोचने की जरूरत है कि हम जिस हस्ती की नात पढ़ रहे हैं उस हस्ती के अखलाके करीमाना जो है उन पे हमें अमल करना भी बहुत ज़रूरी है। आपकी जो तालीमात हैं, हुस्न अखलाक जो है वो जेवर है मुसलमान का, बेशक। और इसी तरह अच्छा लहजा, अच्छी गुफ्तगू, नपे तुले अल्फाज, खैरुल कलाम मा कल्ला व दल्ला। क्या क्या बात है। थोड़ी बात करें लेकिन ऐसी बात करें कि जिससे मखलूक के दिल खुश हो। उस्ताद होना अपनी जगह पे बड़ी बात है, लेकिन लहजे का नरम होना ये उससे भी बड़ी बात। क्या कह रहे हैं, बहुत शाह जी खूबसूरत के यहाँ ये इसीलिए इनके इतने शागिर्द हैं और ये एजाज इस तरह मिला है। नात के फील्ड में इनकी जो खिदमत है, हम खिदमत ही कर सकते हैं और इसी खिदमत की वजह से मखदूम बन जाते हैं। क्या बात है। ठीक है, तो नात जो है वो अपनी अर्जी पेश करना है, इसमें वो तहक्कुम नहीं है। बिल्कुल सही। ठीक है, तो जो बारगाह रिसालत में आजिज हो जाता है उसे बुलंदी नसीब हो। बहुत खूबसूरत बात, बहुत खूबसूरत बात। अरसलान साहब, मुझे आपकी तरफ बढ़ना है। मैंने अपने इब्तदाई कलेमात में कहा कि जिस तरह वो बड़ी मोहब्बत से कहते हैं ना, बहुत पुरानी सहेली, बहुत आपका कदीमी ताल्लुक है बचपन के अयाम से आज के दिन तक। आपने ज़बीब मसूद शाह को जिस तरह अभी खालिद भाई ने कहा, मैं ये जानना चाहूँगा, दोस्तों की महफिल में दोस्तों को जानना आज बहुत ज़रूरी होता है ताकि एक नात खान जो है उसकी खिदमात को भी सराहा जाए और उसके किरदार को भी लोगों के सामने रखा जाए कि वो किस तर्ज ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखता है, उसकी ज़ीस्त के शब रोज़ कैसे गुजरते हैं और उसका मेयार क्या है अपनी ज़िंदगी गुजारने का। मैं चाहूँगा कि आप भी इस पर कुछ रोशनी डालें, फिर बाकी फ़नी एतबार से बाद में आगे बढ़ाएंगे। फनी भी और फनी भी। हाँ जी, इसे हम उर्दू अंग्रेजी वाला जी बिल्कुल दोनों कह लेते हैं, एक पे तशदीद डाल देते हैं, एक से तशदीद हटा देते हैं। कहिएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
صفدر بھائی بات یہ ہے کہ مجھے یاد ہے ایک دفعہ 2001 کی غالباً بات ہے، تو شاہ صاحب کے ساتھ یہ پہلی دفعہ ہمارے گھر آئے، منظور الکونین صاحب کے ساتھ۔ 19 سال گزر گئے اس بات، 19 سال کی اللہ بات ہے۔ اکبر۔ تو شاہ صاحب کو میں لینے کے لیے وہ جہاں ہمارا تھا پوائنٹ کہ یہاں سے میں انہوں نے لے کے گھر جانا ہے، تو میں وہاں پہ پہنچا تو ساتھ یہ بیٹھے ہوئے تھے، تو شاہ صاحب کہتے ہیں کہ اج میں تینوں سنان واسطے نا ایک ایسا اپنا بچہ لے آیا تینوں سواد آ جائے گا، بھائی واہ، اسی پوائنٹ پہ کہتے ہیں۔ واہ، تو میں نے کہا ٹھیک ہے، تو گھر گئے، انہوں نے نعت پڑھی وہاں پہ، تو کچھ ایک یاد دفعہ- ہوگا کون سی نعت سنائی؟ ہاں، کوئی چاہے تو محبت کے سہارے لاکھوں، بھائی بہت اچھا ہے، دیکھنے والی نظر ہو تو نظارے لاکھوں، واہ، یہ بات انہوں نے وہاں پڑھی۔ طاہر صدیقی کا کلام۔ انہوں نے پڑھا تو بس وہ دن اور آج کا دن پھر سلسلہ بڑھتا چلا گیا۔ اور بات یہ ہے کہ جس طرح بھی آپ بات کر رہے تھے خلوت اور جلوت کی، تو میں نے انہیں بہت زیادہ محتاط آدمی پایا خلوت میں بھی، کیونکہ ہمارے یہاں نعت خوانوں کا یہ ماحول نہیں ہے خلوت میں، وہ اللہ اس میں بہت زیادہ ان کی جو لب و لہجہ ہے، بات چیت ہے۔ میں نے چونکہ میرا بچپن براٹ اپ بھی سارا نعت خوانان حضرات کے درمیان ہوا ہے، تو میں نے نعت خوانوں کو مجلسی سطح پر بہت اچھا دیکھا ہے، اور اندرون خانہ میں نے ان کو اس طرح کا نہیں پایا۔ بہت زیادہ لوگوں اچھے بھی ہیں، لیکن بہت زیادہ لوگوں کو میں نے ویسا نہیں دیکھا۔ تو ان کے ساتھ یہ، بلکہ ایک طرح سے جب یہ شروع میں آئے تو ایک ہم گیم کھیل رہے تھے، تو میں نے ان کو بتایا کہ یہ 2 لکھنے ہیں، آپ نے 1 بولنا ہے، تو انہوں نے مجھے کہا یہ 1 2 ہے 1 4 ہے۔ اچھا ہے، ارے واہ بھائی واہ، تو 1 2 ہے 1 4 ہے، 1 4 ہے، ہاں۔ یہ ان کی اس دور کی معصومیت تھی۔ تو باہر کیف میں نے بہت محتاط آدمی پایا، بہت اچھا آدمی پایا۔ اچھا آپ معصومیت کہہ رہے ہیں، ممکن ہے معصومیت نہ ہو پھر؟ لیکن اس کو کیوں خالد بھائی ایسا ہو سکتا ہے نا جی، ایک ہی وقت میں ایک چونکہ بات نعت کی ہو رہی تھی، تو معصوم ہونا یا نہ ہونا یہ الگ بات ہے، لیکن اس پہ کنٹرول کرنا، ضبط کرنا، معصوم نہ واہ، ہوتی ہے، پہرا دینا کنٹرول اچھا ہے، کرنا یہ ہر نعت خان کے لیے ضروری ہے، یہ بہت اچھا ہے۔ کہ اس طبیعت میں شائستگی بھی ہوتی ہے، شگفتگی بھی ہوتی ہے، وہ کچھ اندر چیز ہوتی ہے، شرارت والی بھی جی ہاں، ہوتی ہے، خوش طبی بھی ہوتی ہے، خوش طبی تفنن بھی ہوتا ہے، تو یہ اس پہ سارے زندگی کنٹرول کے حصے ہیں۔ کرنا کہ آپ بازار میں جا رہے ہیں، آپ کہیں سے گزر رہے ہیں، تو آپ وہاں پہ کچھ ایسی بات نہ کر دیں کہ اس کی وجہ سے نعت کا جو وہ لفظ ہے وہ تقدس مجروح ہو، اس کا تقدس جو ہے وہ بکھر جائے، منتشر ہو جائے۔ ارسلان بھائی انشاءاللہ میں بریک سے آ کے بات مکمل کرتا ہوں، یہ بات میں مکمل کرنا چاہوں گا۔ تقریب سپاس باعزاز صاحبزادہ سید زبیب مسعود شاہ ARYQ TV پر ایک مختصر سے وقفے کے بعد انشاءاللہ ناظرین دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، آپ ان خوبصورت باتوں سے جڑے رہیے۔ جی ناظرین، آپ کا ایک دفعہ پھر خیر مقدم ہے، ARYQ TV پر تقریب سپاس سجی ہے۔ ہم اپنی محبتیں پیش کر رہے ہیں اپنے برادر محترم جناب صاحبزادہ سید زبیب مسعود شاہ کو۔ تمغہ امتیاز حکومت پاکستان نے ان کی فنی خدمات کے اعتراف میں انہیں عطا کیا ہے۔ اللہ ان کی ترقی کا اور ان کی رفت کا یہ سفر جاری و ساری فرمائے۔ 2 بڑی گرامی مرتبت شخصیات نے بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا ہے، میں سب سے پہلے ان کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوا ان کا تعارف پیش کرتا ہوں۔ خطیب سید حجویر، عالم اسلام کی بڑی عظیم المرتبت شخصیت، اور میں خصوصاً ان کا شکریہ بھی ادا کروں گا کہ حضرت سید حجویر داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے 977ویں سالانہ عرس مبارک کی تقریبات کا بڑا عظیم و شان اہتمام سارا جاری و ساری ہے، اور بے پناہ مصروفیات میں سے بہت وقت نکالا، انہوں نے عزت افزائی کی ہے۔ میں خیر مقدم کروں گا اور السلام علیکم کہوں گا جناب مفتی محمد رمضان سیالوی صاحب کو۔ مفتی صاحب قبلہ بہت شکریہ، اور ہمیں کیونکہ بخوبی اندازہ ہے کہ سید حجویر کا عرس ہے، اور بر صغیر پاک و ہند میں جو بڑے بڑے عرس ہوتے ہیں ان میں سے بہت عظیم تر اہتمام اس عرس پاک کا ہوتا ہے۔ آپ کی آمد ہمارے لیے بہت عزت افزائی کا باعث۔ اور مفتی صاحب قبلہ کے ساتھ تشریف لائے ہیں تعلیم، تعلم اور درس اور تدریس کے شعبے سے تعلق رکھنے والی ذی وقار شخصیت، شعبہ علوم اسلامیہ جامعہ پنجاب سے تعلق رکھنے والے ہمارے گرامی قدر مہمان جناب ڈاکٹر سعید احمد سعیدی۔ ڈاکٹر صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا بھی بے حد شکریہ۔
अब तो यूनिवर्सिटी की क्लासेस भी डॉक्टर साहब आगाज हुआ चाहती हाँ हैं, जी। तो आप भी मसरूफी से वक्त हो निकाल चुकी के हैं, हो चुकी हैं बल्कि ऑनलाइन चल अब रही वो है कोरोना वाली ऑनलाइन शायद जो है वो कुछ तकरीबा खत्म हुई, अब तो फिजिकली भी क्लासें स्टार्ट हुई ब्लेंडेड अल्हम्दुलिल्लाह। भी हैं और इसके अलावा और भी इस तरह की बहुत तर्ज़ बहुत तालीम शुक्रिया आ रहा है। आपकी आमद क्या। मुफ्ती साहब किबला, मैं आपसे ही बात का आगाज करना चाहूंगा। आज की ये तकरीब जो है ये तमगा इम्तियाज हुकूमत पाकिस्तान ने जनाब सैयद ज़बीब मसूद शाह की फ़नी खिदमात के एतराज़ में एतराफ़ में अता किया। हम अपनी मोहब्बतें पेश करने के लिए, शाह जी को मुबारकबाद देने के लिए ARYQ TV पर जमा हैं। आप इस हवाले से क्या कहिएगा? बिलखुसूस आपका शोबा इल्म है और आप महराब और मिंबर के वारिसों में शुमार किए जाते हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सना करने वाला खुश नसीब जो है, अल्लाह और उसके रसूल के नज़दीक उसका एहतराम, मोहब्बत और उसका इनाम भी आप साथ साथ बयान फरमा दीजिए। बहुत शुक्रिया जी। मैं सबसे पहले तो शाह साहब की खिदमत में दिल की गहराइयों से इस एजाज़ पाने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। हमारे लिए हुज़ूर अलैहिस्सलाम के तमाम सना खानों के लिए और ख़ास तौर पे QTV फैमिली का मेंबर होने की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए बायसे फ़ख्र है, बायसे बिल्कुल एज़ाज़ सही है। फरमाया आपने। और मैंने उसी फीलिंग की वजह से ही मैंने ज़रूरत महसूस की कि मुझे इसमें ज़रूर हाज़िरी बहुत पेश नवाजिश, करनी बहुत चाहिए। नवाजिश। और जहाँ तक एज़ाज़ का ताल्लुक़ है जी, तो नबी पाक अलैहिस्सलाम की सनाखानी पर सबसे बड़ा एज़ाज़ खुद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हसन इब्न साबित को अपने मिंबर पे बिठा के जो एज़ाज़ अता कर दिया है, ये अताओं का सिलसिला तो इन सनाखाने मुस्तफ़ा के मुक़द्दर में हुज़ूर हाँ, ये खैरात दर हकीकत उसी मिंबर की है जिस पर बैठे हज़रत हसन इब्न साबित। और दूसरे नंबर पर QTV ने जो इसको रिकग्नाइज किया है, बहुत खूबसूरत ये भी एक बहुत बड़ा अच्छा इकदाम है कि अपने जो हमारे स्टार्स हैं, जो हमारे फैमिली मेंबर्स हैं, अगर वो किसी और जगह इज्जत पाते हैं तो उसे अपने घर में हम सेलिब्रेट करते हैं। सेलिब्रेट बिल्कुल सही ये भी फरमाया आपने, बहुत अच्छी रिवायत है बहुत और शुक्रिया। जो शुरू है, जारी है, और ये बहुत अच्छी चीज़ है। और जहाँ तक एजाज़ पाने की बात मैं अर्ज़ करूँगा, तो बात यह है कि ज़बीब मसूद साहब जो हैं, बुनियादी तौर पर इस सनाखानी और सनागोई के मैदान में अपनी पहचान आप है। दुरुस्त। इसको मैं यूँ थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ। असर आज़म में हम देख रहे हैं कि बेशुमार मारूफ लोग बहुत सारी और चीज़ों का सहारा लेते हैं, बहुत अच्छा है। बहुत सारी चीज़ों का सहारा लेते हैं। तो दाएं बाएं कुछ लोग भी होंगे, कुछ साजबाज भी, कोई और सहारा वो किसी चीज़ का भी हो सकता है। ज़बीब मसूद साहब ने इनमें से किसी चीज़ को अपनी आवाज़ का, अपने फ़न का, अपनी पहचान के लिए उन्होंने किसी को टेक और सहारा नहीं बनाया। ज़बीब मसूद अपनी आवाज़, अपने लहजे, अपने तरन्नुम, अपने इंतखाब और अपने उस दायरे का क्रिएटिव है। बहुत अच्छा है। जो उनकी अपनी पहचान है। यानी कहीं भी अगर आप चेहरा नहीं देख रहे और आप तक सिर्फ आवाज़ पहुंच रही है, तो आपको इल्तिबास नहीं है, आप किसी वहम में मुब्तला नहीं होते कि शायद ये है, ये है, नहीं। जब आपके कान में आवाज़ पहुंचती है तो वो आवाज़ खुद अपनी पहचान है। दुरुस्त। और उस आवाज़ की पहचान में मैं बतौर स्कॉलर जिस चीज़ को ज़्यादा अप्रिशिएट करूँगा कि उन्होंने जो सनाखानी, सनागोई और उस फ़न के जो रिवायती हमारे आदाब हैं, जो किताबों में मिलते हैं, जो हम अकाबरीन से सुनते हैं, जिसके मज़ाहिर हमें कम मिलते हैं, ज़बीब मसूद साहब जो हैं उन तमाम आदाब से वाकिफ़ भी हैं, उन तमाम आदाब के वारिस भी हैं और उन तमाम आदाब के नुमाइंदा भी हैं। बहुत खूबसूरत बात, बहुत खूबसूरत। ये एक अलग पहचान है, बिल्कुल सही, सिग्निफिकेंस है। हमने वैसे भी मुफ्ती साहब कता जी कलामी हाँ। की माफी मैंने, क्योंकि जाहिर है आपके साथ महाफिल में भी हमें शरफ हासिल होता है, मीडिया पे भी, और जगह जगह अल्लाह रब्बुल इज्जत के और उसके महबूब के जिक्र के तो फैल मुलाकातें रहती है। मैंने आपको हमेशा दाई पाया है, तबलीग करने वाला पाया है, इस स्कूल ऑफ थॉट का कि नात का मयार क्या होना चाहिए और नात के आदाब क्या होना चाहिए, और बारगाह मुस्तफ़वी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जब बंदा गदायाना खड़ा होकर इस्तिगासा पेश करे तो उसका रंग ढंग, आहंग, सलीका और मयार क्या होना चाहिए, ये बातें तो मैंने आपको बयान करते देखा है, सुना है। अल्हम्दुलिल्लाह। उसकी वजह यह है कि हम एक ऐसी जगह पर हैं कि अगर हम उसमें अपनी बसात, अपने इल्म, अपनी जुर्रत के मुताबिक उसमें अगर हम अपना हिस्सा नहीं डालते तो शायद हम कहीं ना कहीं शायद उसके मुजरिम बन जाते हैं। लोग उसको कोट करते हैं कि भाई ये फलां की मौजूदगी में यार कि आपके होते ये मामला हुआ, आपने कहा नहीं। अच्छा, वो दोनों चीजें, अच्छा, उस हवाले से भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बड़ा करम फरमाया है। बेशुमार अब माहौल ये है कि ऐसी महफिल में ऐसे सना खान या महफिल सजाने वाले
وہ خود ہی اس کو ڈیزائن کر لیتے ہیں کہ یار اگر اس میں خطیب داتا دربار کو بلایا ہے تو یار اس میں ان چیزوں کا دھیان رکھنا تھوڑا سا ضروری ہے. وہ میری یہ آپ کی کوششوں کا نتیجہ ایک ہے پازیٹو، بالکل ٹھیک، پازیٹو سینس میں اور اصلاح اور تربیت کے سینس میں. مثلا بالکل صحیح. کئی جگہ ایسی بات ہو تو ہم جذباتی ہو کر وہاں سے نکل نہیں جاتے، بلکہ ہم اپنا ٹائم دے کر وہاں پہ بولتے ہیں، ان کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں. تو زبیب مسعود صاحب جو ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو نسبتوں کا اعزاز تو مطلب آل رسول ہونے کی نسبت سے اور پھر یعنی حضور کی آل سے ہوتے ہوئے حضور کا ثنا خان ہونا، اس کا ایک اپنا رنگ ہے، اپنا رنگ ہے، اس کا ایک اپنا رنگ درست ہے. یعنی حضور فیض عالم کی نسبت سے خطیب داتا دربار کی سعادت پاتے ہوئے کوئی بات کی جائے گی تو اس کا وزن ایک اپنا ہو جائے گا. بالکل درست، نیچرل ہے، بالکل صحیح. بالکل اسی طرح خود ان کا آل رسول سے ہونا، ان آداب کا امین ہونا، جی ہاں، صاحب نعت کے خانبادے سے ہونا اور پھر نعت کا وارث ہونا بڑی بات ہے. اس کا ایک اپنا رنگ ہوگا، تاثیر اپنا ہوگا، رنگ آپ نے ہوگا، درست فرمایا. اس کی تاثیر اپنی ہوگی، اس کا فیضان اپنا ہوگا، اور یہ اسی فیضان اور اسی وراثت اور کو امانت داری سے نبھانے کا میں کہوں گا کہ چھوٹا سا ثمر ہے کہ اسے حکومت اس کو ریکگنائز کیا گیا. بہت شکریہ مفتی صاحب. جناب ڈاکٹر سعید احمد سعیدی، زبیب مسعود شاہ صاحب کو آپ بہت جانتے ہیں، بہت عرصے سے جانتے ہیں، اور بلکہ آپ زبیب صاحب کے استاد گرامی، ہمارے استاد گرامی جناب جنت مکانی جناب صاحبزادہ سید منظور الکونین شاہ صاحب، آپ ان کی مجلس میں بھی بیٹھے، شرکت کی، ان سے دعا لی، اور شاہ صاحب کی بے شمار محافل میں آپ نے شرکت کی. استاد سے شاگرد تک کا یہ سارا سفر آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. سب سے پہلے تو بار دیگر میں شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا، اور ساتھ زبیب مسعود صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں، چونکہ ایک دفعہ مبارکباد ہم پہلے دے چکے ہیں. بہت شکریہ. تو اللہ تعالیٰ ان کو عزتوں سے نوازے. آمین. اصل میں جو محنت ہوتی ہے وہ ایک دن میں یہ سفر طے نہیں ہوتے. درست. اس میں سالہ سال لگانے پڑتے ہیں، پھر جا کر ایسی شخصیات بنتی ہیں. تو ہم شارٹ کٹ کے عادی ہیں، جس طرف مفتی صاحب نے اشارہ کیا، انسٹرومنٹس کا سہارا لے کر یا ایک جتھے کا سہارا لے کر جو ایک روایت بنتی جا رہی ہے، نعت کا تقدس جو ہے وہ پامال ہوتا جا رہا ہے. تو یقیناً زبیب مسعود صاحب میں کہتا ہوں یہ روایت کے محافظ ہیں. ان کے اسلوب میں جدت ہے، تجدد نہیں ہے. یہ بہت خوبصورت بات یہ ایک المیہ ہے کہ تجدد نہیں، جدت ہے، تجدد نہیں ہے. تجدد کی وجہ سے کافی سارے مسائل گڑبڑ ہو گئے ہیں، وہ ہمارے سیاسی ہوں، وہ سماجی ہوں، وہ دینی ہوں، وہ روحانی ہوں. تجدد نے ہر چیز کو اپنی لپیٹ میں لے کر ہر چیز کو مشکوک بنا دیا ہے. ہم ان کی محافل میں بیٹھے ہیں، ان کے استاذ گرامی کی محفل میں ہم اکٹھے بارہا ہوئے. بالکل ایسا. محفل شروع ہوئی ہے، شروع سے لے کر آخر تک رکت ہے، گداز ہے، آنسو ہے، کرب ہے، درد ہے، جدائی ہے، لذت ہے. یعنی یہ وہ باتیں ہیں جو آج کے دور میں مفقود ہو گئی ہیں. بالکل صحیح کہا. اور بے شمار محفل میں جب ہمارے سید اویس علی سہروردی شاہ صاحب بیٹھتے ہیں، یا ان کی ٹیم کے لوگ، یا پھر سید منظور الکونین صاحب کے جو شاگرد ہیں، تربیت یافتہ لوگ ہیں، کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ یہ اکٹھے ہوں اور اس محفل میں رکت اور گداز پیدا نہ ہو. یہ آنسو نصیب ہوتے ہیں، نعمت نصیب ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب شاہ صاحب کا قطع کلامی کی معافی آپ نے ذکر کیا. کوئی خاص بات، کوئی ایسی بات، ایسی شاندار بات جو کبھی آپ کے حافظے سے نکلی نہ ہو، تو ان کی یاد کے حوالے سے کوئی بات اگر فرمانا چاہیں تو بہت قیمتی ہوگا میرے لیے بھی اور پوری دنیا کے ناظرین کے لیے. شاہ صاحب جس دور میں تھے نا، وہ دور بڑا مطلب جلد بازی کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا. لوگ شارٹ کٹ کے چکر میں پڑ چکے تھے. شاہ صاحب اپنے جو تھے اکابر، ان کی یوں سمجھیں کہ آخری نشانی تھے. اللہ ٹھیک ہے. تو جیسے مجھے ایک دفعہ اتفاق ہوا، آپ کے دوست ہیں حافظ سہیل نظر صاحب، ان کے گھر محفل تھی، تو غالباً شاہ صاحب بھی تھے، سلمان کونین شاہ صاحب بھی تھے. تو وہاں گفتگو میری آ گئی اور شاہ صاحب کی نعت تھی آخر میں. تو جب میں نے گفتگو کی تو اس میں سورہ کوثر پر گفتگو ہوئی. اچھا، شاہ صاحب چونکہ اردو ادب کے اتنا وکیع کلام جس کو یاد ہو، وہ چھوٹی موٹی گفتگو یا ادبی چاشنی سے متاثر نہیں ہوتا. درست. اچھا، جیسے جیسے گفتگو آگے بڑھی نا، تو شاہ صاحب کی جو توجہ تھی نا وہ مبذول ہونی شروع ہو گئی. اور بالآخر وہ توجہ اتنی پیک پہ پہنچی کہ شاہ صاحب پوری کیفیت میں تھے.
जैसे जैसे गुफ्तगू सूरह कौसर, मौजू भी सूरह कौसर है, सुभान हुजूर की अल्लाह, आल का सुभान। तज़किरा है, हाँ, हुजूर हाँ, अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान का तज़किरा है। हाँ, जब मैंने ये जुमला बोला ना कि इन्ना आतैना कल कौसर में एक जुमला बोला कि महबूब हमने आपको जो कुछ अता किया वो नबी या रसूल होने की हैसियत से अता नहीं किया, ज़ाती हैसियत में अता किया। अल्लाह सल्ली अला मोहम्मद तो व अला शाह आलि साहब की कैफियत देखने वाली थी, अल्लाह ऐसी उन पर कैफ तारी हुआ। फिर बाद में उनकी नात थी, वो आए तो फरमाने लगे मेरी इतनी उम्र हो गई है, 62 साल में कम बेश मैंने ऐसी गुफ्तगू नहीं सुनी, मुझे अल्लाह इतने बोसे दिए, इतनी दुआएं दी। और मैंने देखा है आम तौर पर जो नात खानों की रिवायत है ना हमारे यहाँ, सना खान बड़े काबिल एहतराम है, जैसे नात पढ़ ली निकल खड़े होते हैं। लेकिन शाह साहब भी, जबीब शाह साहब भी रूटीन में जब हम महफिल में लाहौर में इकट्ठे होते हैं, आप बेहतर जानते हैं, आप नकीब महफिल होते हैं उसमें, तो उसमें ये बैठते हैं, गुफ्तगू सुनते हैं, शरीक होते हैं, उस महफिल को दरहम भरम नहीं करते बल्कि उसके तकद्दुस को बरकरार रख के एंड में जाते हैं ताकि उस महफिल की खूबसूरती बरकरार रहे। तो मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ी नेमत है जिस दौर में हम जी रहे हैं। मैं तो कहता हूँ ये ज़बीब मसूद का अहद है जिसमें हम सांस ले रहे हैं। बहुत खूबसूरत। उस रिवायत को इन्होंने संभाला हुआ है और इंशाअल्लाह ये सिर्फ संभाला हुआ नहीं है, जिस तरह शाह साहब ने अपने काफ़ी सारे शागिर्द तैयार किए, इंशाअल्लाह सैयद ज़बीब मसूद शाह साहब भी उस रिवायत की हिफाजत करेंगे ताकि नात का अदब और तकद्दुस जो है वो बरकरार रहना चाहिए। बहुत खूबसूरत। मुफ्ती साहब किबला, मैं इंतहाई शुक्रगुजार, आप बहुत ज़्यादा मसरूफियात से वक्त निकाल के चंद लम्हे तशरीफ़ लाए, मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा। डॉक्टर साहब किबला, आपकी आमद को बहुत ममनून, आपका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको हमेशा सलामत रखे। नाजरीन, एक मुख्तसर सा वक्फा है आज के हमारे खुसूसी प्रोग्राम तकरीब सिपास में, चंद लम्हों के बाद फिर आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं।